बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जितनी भी तारीफ की जाए कम, टीम की कारकर्दगी इंतहाई काबिल तहसीन और मुबारकबाद के लायक है। क्रिकेट की दुनिया में वो हुआ जो पहले किसी ने नहीं देखा। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने दुनिया के क्रिकेट एक्सपर्ट्स को हैरान कर दिया। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का मुकाबला भारत, क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा मुकाबला। पाकिस्तान ने रिवायती हरीफ भारत को दुबई में चारों शाने चित कर दिया। पाकिस्तान ने भारत की तरफ से दिए गए 151 रन के टारगेट को इंतहाई महारत के साथ 18 ओवर्स में ही पूरा कर लिया। पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी ने अपनी शानदार बॉलिंग से भारतीय बल्लेबाजों के जो पैर हैं वो विकेट पर जमने ही नहीं दिए, और फिर बैटिंग में जो हुआ वो पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज बन गया। पाकिस्तान के बल्लेबाजों ने कप्तान बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने बैटिंग शुरू की तो नए रिकॉर्ड बना डाले। पाकिस्तानी ओपनर्स ने भारतीय बॉलर्स को बॉलिंग ही भुला दी। पाकिस्तान ने क्रिकेट की तारीख में पहली बार ओपनर्स के साथ भारत को इंटरनेशनल क्रिकेट को शिकस्त दी। 2 बैट्समैनों ने इस वर्ल्ड कप की सबसे लंबी ओपनिंग एंड पार्टनरशिप का रिकॉर्ड भी बना डाला है जी। मैच के अख्ताम पर भारतीय कप्तान की जानिब से स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का लायक तहसीन मुजाहरा भी देखने को आया। पाकिस्तानी ओपनर को विराट कोहली की जानिब से मुबारकबाद दी गई। भारतीय क्रिकेट टीम, भारतीय अवाम समेत भारतीय अदाकार इस यकीन के साथ ग्राउंड में आए थे जी कि भारत ही इस मुकाबले का फातेह होगा, क्योंकि हिस्ट्री तो कुछ इस तरह से ही बताया करती थी। जैसे ही मैच का अख्ताम करीब आता गया तो भारतीय मुजाहिरीन स्टेडियम से गायब होने लगे। पाकिस्तानी शाहीनों के हाथों भारत की तारीखी शिकस्त की ट्रोलिंग ना सिर्फ पाकिस्तान में की जा रही है बल्कि भारत के अंदर भी मीम्स के जरिए अपने जज्बात का इजहार हो रहा है। किसी ने कहा कितने आदमी थे, तो किसी ने मोदी की कॉल पर मीम बना डाला। एक तरफ भारतीय सुरमाओं की शिकस्त पर पूरे भारत में मातम मनाया गया, तो दूसरी तरफ भारत में की तरफ से खेलने वाले मुसलमान खिलाड़ी मोहम्मद शामी के खिलाफ सोशल मीडिया पर हमने देखा कि नफरत अंगेज मुहिम शुरू कर दी गई है, जिसने भारत के सेकुलर चेहरे पर से पर्दा एक बार फिर से हटा दिया है और अब भारत की हिंदुत्व आइडियोलॉजी और इंतहा पसंदी की पूरी दुनिया के सामने एक बार फिर से जो है वो आया हो गई है। हिंदू इंतहा पसंदों की जानिब से भारत की शिकस्त का सारा मलबा बॉलर मोहम्मद शामी पर डाला जा रहा है और पाक भारत मैच के अख्ताम पर मोहम्मद शामी के सोशल मीडिया अकाउंट पर गालियों का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। मोहम्मद शामी को इंतहा पसंदों की जानिब से इंतहाई बुरे इल्काबात कहे गए। किसी ने पाकिस्तानी जासूस कहा तो किसी ने पाकिस्तान के साथ मुफ्त खेलने का मशवरा ही दे डाला, जबकि दूसरी तरफ भारत की शिकस्त और पाकिस्तान की तारीखी फतह पर भारत के ज़ेर तसल्लुत मकबूजा जम्मू कश्मीर में भी जश्न मनाया गया। पाकिस्तान में जीत का जश्न दीदनी था ही, मगर वादी कश्मीर में पाकिस्तान के हक में गूंजते हुए वाशगाफ नारों ने कश्मीरी अवाम का पाकिस्तान की जीत पर जश्न का समा बांध दिया। शायद ये भी कश्मीरियों की जानिब से भारत मुखालिफ पाकिस्तान के हक में एक रेफरेंडम था जो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की मरहूने मिन्नत हो पाया। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम अपनी काबिलियत के बलबूते पर भारत को शिकस्त देने में कामयाब हुई, तो अब वर्ल्ड कप में कल होने वाला मैच पाकिस्तान बामुकाबला न्यूजीलैंड के लिए भी इंतहाई पुरअज़्म नजर आ रही है। कप्तान बाबर आजम और हेड कोच सकलैन मुश्ताक पूरी मेहनत के साथ पाकिस्तानी टीम के अगले मुकाबलों के लिए मोराल बुलंद करने में लगे हुए हैं जी, और ये बात पूरी दुनिया को दिखाने की ज़रूरत है कि जो भारत पाकिस्तान के लिए ICC में साजिशें कर रहा था, तो पाकिस्तान ने कैसे दुनिया में रसवाई भारत का मुकद्दर बना दी। और अब अगला मुकाबला उसी टीम से है जिसने गुज़श्ता दिनों में शुरू होने वाले से चंद मिनट कबल ही वो सीरीज़ पाकिस्तान में क्रिकेट खेलने से इंकार कर दिया था। क्या पाकिस्तान की जीत न्यूजीलैंड पर मजीद प्रेशर डालेगी, और क्या गुज़श्ता जीत से पाकिस्तानी टीम का मोराल जो है वो मस्बत सिमत में तो गया ये यकीनन, या फिर अगले मैच के नताइज जो हैं वो खौफनाक हो सकते हैं? क्या कुछ रिलैक्स्ड हो सकते हैं हम, या फिर कुछ और फैक्टर्स भी हो सकते हैं? कोई क्रिकेट एक्सपर्ट ही आपको बता सकता है। कामरान अकमल साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी, कौन नहीं जानता उनको। बहुत शुक्रिया कामरान साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। कामरान साहब, एक तारीखी फतह अगर हम इसको कहें तो बिल्कुल गलत नहीं होगा, क्या समझते हैं? अगर मैं आपसे आपकी माहिराना राय लूँ इसके ऊपर, कौन से ऐसे इंग्रेडिएंट्स थे जिन्होंने सालों की एक ख्वाहिश जो हर पाकिस्तानी के दिल में थी कि कभी वर्ल्ड कप का मैच भी हम भारत से जीतें, वो पूरी कर दिखाई इस टीम ने? क्या ऐसी चीज़ें थी इस टीम के अंदर जो कि ये कारनामा उन्होंने सरंजाम दिया, और जिस तरीके से जितना फ्लॉलेसली पूरी टीम खेली है, क्या कहेंगे आप? ये बिल्कुल बहुत बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए और बहुत बड़ी खुशी है जो इस टीम ने कल दी है, और हिस्टोरिकल विक्ट्री है पाकिस्तान के लिए। और इस टीम ने जो किया वो मेरे ख्याल से
آج سے پہلے کسی کپتان نے نہیں کیا جو بابر اعظم نے کیا، ہمارے گریٹ کپتان پرائم منسٹر عمران خان، انضمام بھائی، شاہد بھائی، شعیب ملک، یونس خان، یہ سارے کپتان تھے، گریٹ پلیئرز تھے، لیکن ورلڈ کپ میں کوئی جیت نہیں مل سکی. لیکن اس ٹیم نے وہ کر دیا، اس کپتان نے وہ کر دیا جو ہم لوگ 92 سے ویٹ کر رہے تھے کہ پاکستان کوئی ورلڈ کپ کا میچ انڈیا سے جیتے. اور T20 میں 5-0 تھا، ایک بال آؤٹ بھی تھا، وہ بھی ہارا ہوا میچ تھا، لیکن میں یہ چاہ رہا تھا، میری فیلنگز تھی، گڈ فیلنگز تھی کہ پاکستان یہ 6-0 نہیں ہونے دے گا. اور اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان نے اچھی کرکٹ کھیلی، مومنٹم بڑا زبردست، باڈی لینگویج بڑی زبردست، گیم پلان بڑا زبردست، وہ سارا پاکستان کے کام آیا، پاکستان کی فیور میں آیا. ٹاس جیتا، چیز جتنا زبردست کیا، بالنگ کیا زبردست کی ہے شاہین نے، جیسے پہلے اوور میں امپیکٹ ڈالا اپنی پیس کے ساتھ، سوئنگ کے ساتھ جیسے آؤٹ کیا، وہ امیزنگ مومنٹ تھا. اور کیا وکٹری ملی ہے پاکستان ٹیم کو، اور مسٹ کریڈٹ دینا چاہیے پوری ٹیم کو، مبارکباد مینجمنٹ کو، پی سی بی کو، چیئرمین صاحب کو اس لیے دوں گا کہ جب وہ سیٹ پہ آئے ہیں تو کچھ اچھی خبریں نہیں ہوئی پاکستان ٹیم کے لیے، پاکستان کی کرکٹ کے لیے. نیوزی لینڈ آئی، واپس چلی گئی، انگلینڈ ٹور کینسل ہوا، تو یہ بڑا امپورٹنٹ تھا پاکستان کے لیے، چیئرمین صاحب کے لیے، کہ کوئی وکٹری اچھی کرکٹ کھیلے، پہلا میچ جیتے انڈیا سے. میرے خیال سے وہ ساری چیزیں کور کر دی، ورلڈ کو بتا دیا کہ آپ ہمیں دیوار کے ساتھ نہیں لگا سکتے، ہم ایسے ہی نکلیں گے، دیوار توڑ دیں گے. اور صحیح، وہ بالکل توڑ بالکل، دی اس میں کوئی دیوار شک نہیں ٹیم نے. کامران کہ جس طرح کا کھیل کل ہم نے دیکھا کہ پاکستانی ٹیم نے ہمارے سامنے رکھا اور دنیا کے سامنے رکھا. میرے خیال میں ورلڈ کپ میں موجود اس وقت جتنی بھی ٹیمیں ہیں وہ اب پاکستان کی ٹیم کو اس نظر سے دیکھ رہی ہوں گی کہ یہ ایک ایسی خوفناک قسم کی ٹیم ہے کہ اس کو بڑا سنبھل کر کھیلنا ان کو پڑے گا. ورلڈ کپ کا پہلا میچ جیتنا اور بات ہے، لیکن ورلڈ کپ کا پہلا میچ اور وہ بھی بھارت کے ساتھ، اور اس کو اتنا فلالیسلی، اتنے زبردست طریقے سے بغیر کسی وکٹ کے نقصان کے اوپر جیتنا ایک اور ہی بات ہے. اور یقیناً آپ کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ کتنا کانفیڈنس جو ہے وہ ٹیم کا بڑھ گیا ہوگا. لیکن اگلا مقابلہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارا نیوزی لینڈ کے ساتھ. اور شعیب اختر صاحب کو میں نے بہت سارے چینلز پر بیٹھے ہوئے دیکھا، خاص طور پر انڈین چینل، انہوں نے کہا اس دفعہ تم لوگوں سے مقابلہ نہیں ہے، ہمارا مقابلہ نیوزی لینڈ سے ہے جو بیچ راہ میں ہمیں دھوکہ دے کر گئے تھے. تو وہ میچ کتنا امپورٹنٹ رہنے والا ہے جی ہمارے لیے، اور اس کے لیے کیا اسٹریٹجی جو ہے وہ ہونی چاہیے؟ دیکھیں، وہ ہر میچ ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ تھا. پہلا میچ ہمارے لیے ٹورنامنٹ کا سب سے بڑا میچ تھا. میں کہتا ہوں کہ وہ اسی پہ سب کی نظریں تھی، لگ ایسے ہی رہا تھا، ہم لوگ بھی اسی چینل پہ ٹرانسمیشن کر رہے تھے، لگ رہا تھا صرف ایک ہی میچ ہے انڈیا پاکستان کا. اس سے پہلے سری لنکا بنگلہ دیش کا ہوا، اس کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. آج بھی میچ ہوئے، کسی کو پتہ نہیں ہے. اتنی ہائپ اور اتنا پریشر والا میچ ہوتا ہے انڈیا پاکستان کا. دیکھیں، اس سے تو کانفیڈنس ملا پاکستان ٹیم کو. نیوزی لینڈ کا پہلا میچ ہے، وہ ابھی کھیلے نہیں ہوئے میچ، تو پاکستان ٹیم کے پاس یہ چیز تو ہے، ایک وکٹری ہے ان کے کھاتے میں. کانفیڈنس بڑا ہائی ہے، بالنگ بڑی زبردست ہوئی ہے، بیٹنگ بڑی زبردست ہوئی ہے. بیٹنگ کا تو بیٹنگ کی تعریف کرنی چاہیے. جو مزہ آیا بیٹنگ دیکھنے کا رضوان کا اور بابر کا، وہ اس سے پہلے T20 میں نظر نہیں آیا. تو میرے خیال سے کانفیڈنس تو ہے، کپتان کی کیپٹن بولر کو بڑا اچھا یوٹیلائز کیا، فیلڈ پلیسنگ بڑی زبردست تھی. اور پھر بیٹنگ جو اس نے کی ہے، گیم پلان بڑا زبردست تھا جو مینجمنٹ نے بنایا، مینجمنٹ بڑی زبردست رہی ہے. میرے خیال سے بلیسنگ رہی ہے پاکستان ٹیم کے لیے جو مینجمنٹ ورلڈ کپ سے پہلے چینج ہوئی، نہیں آئی ہے، اور پھر رزلٹ بھی ویسا ہی ہوا. صحیح. کارن میں چاہوں گی کہ مطلب آپ کو کیا لگتا ہے، مطلب آپ نے ایک لمبا عرصہ کرکٹ کھیلی ہے، یقیناً آپ جو ہے وہ نیوزی لینڈ، اس کے کرکٹرز، یہ تمام مزاج سمجھتے ہیں. نیوزی لینڈ کے ساتھ اب اگلا جوڑ جو ہے وہ ہمارا پڑے گا. مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت نیوزی لینڈ یقیناً پاکستانی ٹیم کو جو ہے وہ بڑا سمجھ رہے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ بار بار اس میچ کو بھی دیکھا جا رہا ہو جو کہ انڈیا کے ساتھ پاکستان نے کھیلا تھا، اور ٹیکنیکس کو جانچا جا رہا ہو کہ کس طریقے سے پاکستان کو کھیلنا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستانی پلیئرز کو جو ہے وہ اس وقت کن چیزوں کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ نیوزی لینڈ کی ٹیم بھی ایک بڑی اچھی ٹیم ہے؟ دیکھیے، بڑی پروفیشنل ٹیم ہے اور بڑی زبردست ہے. جیسے انڈیا اس ٹورنامنٹ کی فیوریٹ ٹیم آپ کہہ سکتے ہیں نا. آپ وہ باقی ٹیموں سے، میں آپ کو ابھی بھی کہتا ہوں، وہ باقی ٹیموں سے کھیلیں گی، وہ ایزیلی جیتے گی. پریشر والا میچ وہ ہارے ہیں پاکستان سے، پاکستان کا کانفیڈنس آئی. اور پاکستان ٹیم کو میرے خیال سے کوئی کچھ چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف کیا وہ دبئی میں میچ ہوا، یہ ہے شارجہ میں، یہاں پہ ابھی میچ جو ختم ہوا، ٹاس کا اتنا میٹر نہیں ہوا. ٹاس جیت کے افغانستان نے بیٹنگ کی، 190 سکور کیا، پھر کیا نام ہے 61 پہ آؤٹ کیا اسکاٹ لینڈ کو. خیر وہ ٹیمیں
اتنی بڑی نہیں ہے. یہ اب ڈیو فیکٹ جو پڑے گا ڈیو کا وہ میرے خیال سے اتنا مائنڈ میں نہیں چلے گا جتنا کیا نام ہے کہ چیز کتنا کرنا ہم نے, ٹارگٹ کیا دینا اگر پہلے باری آنی ہے. تو وہ میرے خیال سے دونوں چیزوں میں پاکستان کو کانفیڈنس آیا ہوا ہے, اور گیم پلان میرے خیال سے ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ وینیو ہے, ڈفرینٹ پچ ہے, ڈفرینٹ بالنگ لائن اپ ہے, بیٹسمین ڈفرینٹ ہے, اس حساب سے گیم پلان بنانا پڑے گا. اور دیکھیں صرف یہ سوچ کے نہ ہم کھیلیں کہ کیا نام ہے ایک میچ جیت گئے ہیں تو ہم لوگوں نے سب کچھ اچیو کر لیا, وہ پاسٹ ہو گیا. اب سٹیپ بائی سٹیپ میچ بائی میچ ہم لوگوں کو کھیلنا پڑے گا, اس حساب سے پلاننگ کرنی پڑے گی. صحیح, بہت شکریہ کامران اکمل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جی کانفیڈنس تو ہائی ہو ہی گیا, ورلڈ کپ کا پہلا میچ اس طرح سے پاکستان نے کھیلا انڈیا کے ساتھ اور پھر اس کو اتنا زبردست طریقے سے جیتا بھی. اب امید یہی کرتے ہیں اور دعا بھی یہی کرتے ہیں کہ یہ مومنٹم جو ہے پاکستانی ٹیم برقرار رکھے اور آگے جو ورلڈ کپ ہے وہ اسی مومنٹم کے ساتھ کھیل کر یہ ورلڈ کپ جو ہے وہ پاکستان لے کر آئے. اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. پاکستان اگر یہ کر جاتا ہے تو پاکستان ایک ایسا ملک ہے اس وقت جس سے جو دنیا کی اچھی ٹیمز ہیں وہ کھیلنے سے انکاری ہیں, یہاں پر آنے سے انکاری ہیں, سیکیورٹی کی وجوہات بنا کر, اور ساتھ ساتھ یقیناً بھارت کی ایک جو سازشیں ہیں وہ بھی پاکستان کے خلاف چلتی رہی. ایک بڑی اچھی زبردست قسم کی بات جو ہے وہ میں نے سنی ایک چینل کے اوپر, اور وہاں پہ کیا کہا جا رہا تھا کہ انڈیا کو چاہیے تھا کہ جو ہے وہ آئی پی ایل میں پاکستانی کھلاڑیوں کو کھلاتا تاکہ ان کو پتہ چلتا کہ پاکستانی کھلاڑیوں کو کس طرح سے کھیلنا ہے, وہ کس طرح سے کھیلتے ہیں, اور آپ کو پھر آگے سے ان کو کس طرح سے رسپانس دینا ہے, کس طرح سے کھیلنا ہے, تو شاید جو ہے اتنی شرمناک شکست کا سامنا نہ کرنا پڑتا. تو یہ پوائنٹ جو ہے وہ نوٹ کرنے والا ہے. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں. ویلکم بیک. جی بھارتی ریاست سے مفادات جڑے ہونے کی وجہ سے دنیا میں انسانیت کے لمبردار بھارتی انتہا پسندی اور مسلمانوں کے ساتھ ظالمانہ سلوک پر چپ سادے ہوئے ہیں. بھارت کھلے عام انٹرنیشنل میڈیا واچ ڈاگس, یونائٹڈ نیشن کی ہیومن رائٹس کمیشن اور ان جیسے اداروں کے سامنے مسلمانوں پر جسمانی اور ذہنی مظالم ڈھا رہا ہے. جانوروں اور پرندوں کے حقوق کی آواز اٹھانے والا مغرب اب خود اپنے مفادات کو بچانے کی خاطر بھارت کی ہندوتوا آئیڈیالوجی کے سامنے گھٹنے ٹیک چکا ہے. گوگل ہو یا پھر فیس بک, مغربی میڈیا ہو یا حکمران, سب پروڈکٹ کنزیومر ریشو کی وجہ سے بھارت کے آگے لیٹ چکے ہیں. دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والے سوشل میڈیا پلیٹ فارم اور سب سے زیادہ سوشل میڈیا ایپس کو اون کرنے والی فیس بک دنیا میں ذہنی صحت میں بگاڑ پیدا کرنے میں انتہائی اہم فیکٹر بن کر دنیا کے سامنے آ رہی ہے. لیکن گزشتہ روز سامنے آنے والی فیس بک کی کچھ داخلی دستاویزات سے یہ معلوم ہوا ہے کہ اس کمپنی کی جانب سے بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت آمیز اور پرتشدد مواد کو صارفین تک پہنچنے سے روکنے کا عمل شفاف نہیں تھا. دستاویزات کے مطابق فیس بک کے اپنے ملازمین کو اس کمپنی کے مفادات اور اس کے محرکات پر شبہ ہے. اس سال مارچ میں کی گئی ریسرچ فیس بک اپنے پلیٹ فارم سے نفرت آمیز مواد کو ہٹانے کی جدوجہد کو ظاہر کرتی ہے. وال اسٹریٹ جرنل, نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ کی ایک رپورٹ نے اس بات کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے کہ بھارت جو فیس بک کے لیے بہت بڑی مارکیٹ ہے, اس کی طرف سے جان بوجھ کر بھارت میں اپنے پلیٹ فارم سے نفرت آمیز مواد کو نہیں ہٹایا جاتا تاکہ بی جے پی اس سے ناراض نہ ہو. فیس بک کی یہ دستاویزات یہ بھی ظاہر کرتی ہیں کہ بعض اوقات نفرت آمیز مواد فیس بک کے اپنے الگورتھمز کے باعث زیادہ لوگوں تک پہنچتا تھا. اس بارے میں فیس بک کے ترجمان کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں اقلیتوں اور خاص طور پر مسلمانوں کے خلاف نفرت آمیز مواد بہت زیادہ ہو گیا ہے. لہٰذا آن لائن نفرت آمیز مواد کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم اپنی پالیسیز کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا دنیا میں سوشل میڈیا ٹیکنالوجی مسلمانوں کے خلاف ہندوؤں کا سب سے بڑا ہتھیار بن چکی ہے؟ اسی پر ہم بات کریں گے. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں شمائلہ خان, ڈائریکٹر ریسرچ اینڈ پالیسی ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن. بہت شکریہ شمائلہ صاحبہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. شمائلہ صاحبہ, یہ فیس بک کی جانب سے ایسی دوغلی پالیسیز جس سے معاشرے میں انتشار پھیل رہا ہے, کیا وجہ ہے کہ یہ واچ ڈاگز اور ہیومن رائٹس کمیشن بھی اس کے اوپر خاموش اور بے بس نظر آتے ہیں؟ آئی تھنک سب سے پہلے یہ ایک لارجر جو ایشو ہے, جو سوشل میڈیا کمپنیز ہیں پوری دنیا میں, ان کے پاس جو اتنی زیادہ پاور ہے یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ کیا کانٹینٹ آن لائن رہے گا اور کیا آف لائن رہے گا, یہ ایک بڑی ورینگ چیز ہے. کیونکہ اتنی زیادہ پاور کچھ 2-3 کمپنیز کے اندر جو ہے وہ کانسنٹریٹ کر دی گئی ہے, یعنی فیس بک, ٹویٹر اور
गूगल और अब टिकटॉक भी जो है वो इमर्ज कर रहे हैं एज अ कंटेंट मॉडरेशन कंपनी। और ये जो कंपनीज हैं ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी और कोई अकाउंटेबिलिटी के बगैर ऑपरेट कर रही हैं। तो हमें फॉर एग्जांपल ये नहीं पता, जिस तरह अगर कोई डिसीजन ली जाए, किसी अकाउंट को सस्पेंड किया जाए या उसकी रीच को अफेक्ट किया जाए, वो किस लिए किया जा रहा है, ये बिल्कुल फेसबुक की डिस्क्रिप्शन पे होता है। और इवन तो इनकी सोशल मीडिया कंपनीज की अपनी कम्युनिटी गाइडलाइंस हैं, हम देख रहे हैं कि एक डिस्क्रिमिनेटरी अप्रोच जो है और एक बहुत अनइक्वल अप्रोच आ रही है इसको अप्लाई करने में। और इसके बहुत सारे वजूहात हैं। एक सबसे पहले कि बहुत ज़्यादा ओवर रिलायंस हो रही है ऑटोमेशन के ऊपर, और ये सबसे ज़्यादा ये पेंडेमिक के वक्त तो और ज़्यादा आगे बढ़ गई कि जब कोई भी हम देखते हैं मवाद जो ऑनलाइन होता है, उसको ये जज करने के लिए क्या ये ऑनलाइन होना चाहिए या नहीं, आपको बहुत सारी चीज़ों का पता होना चाहिए। आपको लोकल कॉन्टेक्स्ट का, आपको ज़बान का पता होना चाहिए, आपको उधर की पॉलिटिक्स का पता होना चाहिए। और एक मशीन और एल्गोरिदम के लिए बहुत मुश्किल होता है ये डिटरमिन करना। और ये जो अभी रेवोल्यूशंस आई हैं फेसबुक के बारे में, उसमें जो नॉन इंग्लिश कंटेंट है वो जो है उस पे एल्गोरिदम बहुत ज़्यादा फॉल्स नेगेटिव्स और फॉल्स पॉजिटिव्स देता है। यानी कि वो कभी कभार कुछ कंटेंट जिसको उतारना चाहिए था वो नहीं उतारता, और कुछ कंटेंट जिसको नहीं उतारना चाहिए था उसको उतार देता है। उसके साथ साथ अगर हम देखें डिस्पैरिटी आ रही है। फेसबुक ने अभी कल परसों ही जो बल्कि ये हम देखा था वॉशिंगटन पोस्ट में जो उन्होंने जो लीक से उसके बारे में बात की गई कि फेसबुक ने टीयर्स बनाए हुए ममालिक के। तो जो टीयर 0 है जिसको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है और सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज वहाँ पे लगाए जाते हैं, वो 3 ममालिक हैं। एक यूनाइटेड स्टेट्स जो अमेरिका, ब्राज़ील और इंडिया। तो बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज जो हैं वहाँ पे इस्तेमाल किए जाते हैं। और अगर हम ग्लोबली देखें तो जो बहुत बड़ा डिफरेंस है ये अमेरिका और पूरी दुनिया के दरमियान। तो जो सारा बजट है कंटेंट मॉडरेशन का, अगर पूरी दुनिया का देखा जाए अपार्ट फ्रॉम द यूएस, तो वो सिर्फ 16% है। और बाकी सारा जो है वो यूएस में लगाया जाता है। तो इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा एक तो ओवर रिलायंस हो रही है ऑटोमेशन के ऊपर, ह्यूमन मॉडरेटर्स नहीं है इसको वो देखने के लिए, जांचने के लिए। नहीं, ये रिलायंस वाकई हो रही है जिस तरीके से आप बता रही हैं। बिकॉज पाकिस्तान में फेसबुक के ऊपर कोई ऐसी पोस्ट लगे जिसमें इंडिया के ख़िलाफ़ या इसराइल के ख़िलाफ़ तो कोई भी कंटेंट हो, तो फ़ौरन से पहले जो आपका अकाउंट है उसको ब्लॉक कर दिया जाता है। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि बीजेपी की पूरी कैंपेन जो है मुसलमान मुखालिफ वो चलती है, लेकिन तब आंखें बंद होती हैं। तो आपको लगता है कि ऑटो रिलायंस पे काम हो रहा है? मुझे तो लगता है कि बड़ा पिक एंड चूज़ किया जाता है चीज़ों को और बाइस्ड टुवर्ड्स इंडिया। बिल्कुल, आपने तो जो डिस्क्रिमिनेटरी आप अगर हो, एक इनडायरेक्ट और डायरेक्ट डिस्क्रिमिनेशन होती है कभी कभार, क्योंकि एल्गोरिदम को ट्रेन नहीं किया जाता। बहुत सारे जिस तरह जो प्रायोरिटी कंट्रीज के अलावा जो ममालिक है उसके ऊपर अगर आप मशीन को सिखाएंगे ही नहीं सही तरह से जांचने के लिए, तो बहुत सारी मिस्टेक्स भी होंगी। मगर ये बहुत ज़रूरी है ये देखना कि हमें बहुत ज़्यादा चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है कि क्या एक्सटेंट है कोलैबोरेशन की फेसबुक की बहुत सारे ममालिक के साथ। जिस तरह हमने देखा अभी हाल ही में ही जब फ़लस्तीन के ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो रही थी, तो बहुत सारा कंटेंट जो था जो प्रो पैलेस्टीनियन था उसको उतारा जा रहा था फेसबुक पे। और जब भी वो उसके ऊपर आवाज़ उठाई जाती थी तो फेसबुक कहता था ये गलती है। तो जब एक चीज़ बहुत दफ़ा बार बार गलती हो तो वो शायद एक इंटेंशनल गलती बन जाती है। और अगर एक कंपनी को बताया जा रहा है बार बार कि आप मसला आ रहा है और वो उसको ठीक नहीं कर रहे, तो ये भी एक उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसमें आती है। इसके साथ साथ जो अगर हम सिर्फ इंडियन कॉन्टेक्स्ट में देखें तो पिछले साल ही जो उनकी हेड ऑफ पब्लिक पॉलिसी थी इंडिया में, जो फेसबुक के ऑफिस में, शी हैड टू रिजाइन क्योंकि कुछ इंटरनली जो है इमर्ज किया कि एक बायस शो किया जा रहा था हिंदू नेशनलिस्ट कंटेंट की तरफ। तो बहुत सारे अकाउंट्स जो कम्युनिटी गाइडलाइंस को वो कर रहे थे, वायलेट कर रहे थे, क्योंकि हेट स्पीच के मुसलमानों के खिलाफ और माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हेट स्पीच के उनको उतारा नहीं जा रहा था। और ये सामने आया कि ये बीजेपी गवर्नमेंट के साथ
कंपनी की जो रिलेशनशिप है उसको अफेक्ट कर सकता है। तो बहुत सारी इस तरह की जो डिटर्मिनेशन जो हैं, क्योंकि इन कंपनीज में कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, ये अकाउंटेबल नहीं है, जिस तरह ये कोई हुकूमत तो नहीं है जिसको वोट करते हैं और इसका, तो उसकी वजह से हमें बहुत सारी चीजें पता भी नहीं है। मगर हम जो बेस्ड ऑन जो हमें रेवलेशन आ रही हैं और जो रिसर्च हुई है उससे ये पता चल रहा है कि क्लियर बायस, चाहे वो इनडायरेक्ट हो और डायरेक्ट हो, इमर्ज कर रहा है। सही है। तो शुमाइला, आप क्या समझती हैं कि इस डिस्क्रिमिनेशन को और इस तरह की जो बाइस्ड पॉलिसीज़ हैं उनको बर्दाश्त करना और ही एक हल है, या फिर आपको लगता है कि चाइना की तरह हम भी किसी टाइम पे जो है वो इतने खुद मुख्तार हो सकते हैं कि हम जो है वो अपने कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं उनको इस्तेमाल करते हुए नजर आए? हल क्या है इस चीज़ का? देखिए, दोनों तरफ से एक्सट्रीम जो सॉल्यूशंस हैं वो कभी भी हल नहीं होते। हम देखते हैं कि चाइना में भी बहुत ज़्यादा सेंसरशिप हो रही है, और कभी भी जो इज़हार राय और जो एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है उसके ऊपर हमें लिमिट्स नहीं लगानी चाहिए। मगर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, और ये कॉन्वर्सेशन पूरी दुनिया में हो रही है और पाकिस्तान में भी होनी चाहिए, कि क्या अकाउंटेबिलिटी है इन कंपनीज की हमारी तरफ, और कितनी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। तो एक यूजर को हक होना चाहिए कि मेरी डेटा किस चीज के लिए इस्तेमाल हो रही है, अगर मेरा कोई पोस्ट उतारी गई है तो उसको किस तरह वो लेके जाया जाए। मगर जो हुकूमतों में, और ये इंडिया में जो हो रहा है, जिस तरह उन्होंने एक सोशल मीडिया रूल्स पास किए जिसमें हुकूमत को और पावर मिल रही है इन सोशल मीडिया कंपनीज के ऊपर, तो एक बड़ा बैलेंस रखना पड़ेगा हुकूमती पावर की तरफ, क्योंकि वो भी बायस की तरफ ले जाती है, और इन कंपनीज की पावर की तरफ। और जो सोल्यूशन उसमें है कि जो एक आम यूजर है उसको ज्यादा एम्पावर किया जाए और उसको ज्यादा एक्सेस दी जाए कि इन कंपनीज को अकाउंटेबल किया जाए, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे ये कंपनीज हमारी ही डेटा, पर्सनल डेटा के ऊपर पैसे कमा रही हैं। तो बल्कि अगर उस तरह देखा जाए तो हम ओनर्स हैं ऑफ दीज कंपनीज, हमारी सबसे ज्यादा हक होना चाहिए उसके ऊपर। तो बहुत ज्यादा एक आई थिंक यूएस के अंदर भी अब काफी ज्यादा इसके ऊपर बात होनी शुरू हुई है, इन कंपनीज को तोड़े, एंटी ट्रस्ट उसमें इनकी। ठीक है, सही, बहुत शुक्रिया शुमाइला खान साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, डायरेक्टर रिसर्च एंड पॉलिसी डिजिटल राइट्स फाउंडेशन की। एक क्विकली हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं साथ में। जाम कमाल मुस्ताफी हुए तो उनके हरीफों ने स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली अब्दुल कदूस बुज़िंजो को वज़ीर आला बलूचिस्तान नामजद कर दिया। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तर्जुमान अब्दुल रहमान खेतरान ने कहा है कि तमाम इत्तेहादी जमातों ने अब्दुल कदूस बुज़िंजो को आइंदा वज़ीर आला नामजद कर दिया है। BNP अवामी, JUI और BAP के नाराज़ अरकान आने वाली हुकूमत में शामिल होंगे, जबकि हुकूमत साजी से मुतालिक PTI के साथ भी मुशावरत की जा रही है। अब्दुल रहमान खेतरान के मुताबिक सबको दावत देते हैं कि आएँ बलूचिस्तान की भलाई के लिए मिलकर काम करें। गुज़श्ता 3 साल गुजर गए, अब आगे सूबे के मुस्तकबिल के लिए मिलकर काम करना चाहते हैं। वो जाम कमाल जो अपने मुखालिफिन के खिलाफ डट कर खड़े थे और वज़ीर आज़म को तंबीह कर रहे थे कि अपने वज़रा और जो मुशीरान हैं उनको मुदाखलत से बाज रखें, कल उनकी जानिब से अचानक इस्तीफ़ा आ गया, जिस पर नाराज़ अरकान ने अदम एतमाद की तहरीक को वापस लिया। साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल के इस्तीफ़े और अब्दुल कदूस बुज़िंजो का वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए नामजद होने के बाद क्या अब ये समझा जाए कि बलूचिस्तान में पैदा सियासी बहरान इख्तिताम पजीर हो चुका है? इस पर बात करेंगे जी, हमारे साथ मौजूद है अपोजिशन लीडर बलूचिस्तान सिकंदर खान साहब। बहुत शुक्रिया सिकंदर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सिकंदर खान साहब, जाम कमाल साहब मुस्ताफ़ी हो गए, अब्दुल कदूस बुज़िंजो को नया वज़ीर आला नामजद कर दिया गया, आप लोग किस तरह से देख रहे हैं इस तब्दीली को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जनाब। ये तब्दीली तो पूरे बलूचिस्तान के लिए इंतहाई खुशी का बायस है। बलूचिस्तान न सिर्फ MPs बल्कि बलूचिस्तान का हर फर्द गुज़श्ता 3 सालों से जिस तरीके से पिस रहा है वो अब इस पे शुक्रगुजार है कि जाम की कमाल की हुकूमत खत्म हो गई। रही अगला कदम, तो उस सिलसिले में इस वक्त तो कदूस बुज़िंजो साहब 40 लोगों के 40 MPs के वो हैं वज़ीर आला के लिए उनके कैंडिडेट हैं, और इसमें कोई दूसरी बात नहीं। अभी भी थोड़ी बहुत साजिशें उस तरफ से जाम साहब गए नहीं अभी तक,
تو اس کی کوشش تو یہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ جو پہلے جو ڈسٹربینس تھی وہ جاری رہے، لیکن اب وہ 2-3 دن کی بات ہے، اس کا الیکشن ہو جائے گا۔ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اب جو ہے اب ہمیں نظر آئے گا کہ جو حکومتی سائڈ اور اپوزیشن کی سائڈ مل کر کام کرتی ہوئی نظر آئیں گی؟ آپ اتنا پازیٹیو مانتے ہیں اس تبدیلی کو سکندر خان صاحب؟ اور دوسرا آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مثبت تبدیلیاں آپ نظر آئیں گی ہمیں بلوچستان میں اگر عبدالقدوس بزنجو صاحب جو ہیں وہ نئے وزیر اعلیٰ منتخب ہو جاتے ہیں تو؟ دیکھیں، جہاں تک ہمارے اپوزیشن نے اس حد تک تو ان کا ساتھ دیا، جام کے خاتمے تک ہم لوگ اکٹھے رہے، وزیر اعلیٰ کے انتخاب تک۔ رہی یہ بات کہ حکومت کا حصہ بنیں گے نہیں بنیں گے، ہم نے اپنی قیادت کے سامنے بات رکھی ہے، تو قیادت کل تک وہ فیصلہ دے گی۔ تو جب قیادت فیصلہ دے گی تو اس کے بعد پھر حکومتی امور پہ جیسے بھی صورتحال ہوگی اس کے مطابق بات چیت کی جائے گی۔ اور جو ہم اپوزیشن ان کے 23 ارکان 3 سال کچھ ہم اپنے تجاویز اسمبلی میں دیتے رہے، ہمارا سب سے کوشش ہماری یہ ہے خدا کرے ایسا ہو کہ بلوچستان بلکہ پورے پاکستان میں عوام کا اعتماد بحال نہیں ہے کسی بھی سیکٹر پر، کسی بھی اس پہ جو بھی پلرز ہیں، تو اگر لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کے لیے ان کے ساتھ انصاف کیا جائے، ان کی جو ضروریات ہیں۔ صحیح ہے جی ملک سکندر صاحب، بہت شکریہ۔ آپ نے بالکل کہا کہ آپ لوگوں نے ابھی تک تو ساتھ دیا اس تبدیلی تک، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تبدیلی جو ہے وہ بلوچستان کے لیے فارچونیٹ قسم کی تبدیلی ثابت ہو، اور بلوچستان میں آئندہ آنے والے دنوں میں ہمیں ترقی، پروگریس اور بہتری جو ہے وہ نظر آئے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے اپنا۔